अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कदीम मिस्र की तहजीब दुनिया की सबसे कदीम और मुतासिर कुन तहजीबों में से एक है। ये तहजीब तकरीबन 3000 कबल मसीह में उभरी और कई हजार साल तक कायम रही। इन बादशाहों को फिरौन कहा जाता था जो मिस्र के हुक्मरान थे। फिरौन न सिर्फ दुनिया के ताकतवर बादशाह थे बल्कि इन्हें खुदाई हैसियत भी हासिल थी। जब इन फिरौनों का दौर खत्म हुआ तो ये तारीख की धूल में दफन हो गए और दुनिया अपनी रफ्तार से चलती रही। लेकिन फिर एक दिन 1992 में बरतानवी माहिर आसार कदीमा हॉवर्ड कार्टर ने मिस्र की वादी शाही में एक ऐसा मकबरा दरियाफ्त किया जिसने सारी दुनिया को हैरत में डाल दिया। ये मकबरा नौजवान फिरौन तूतनख आमून का था जो अपनी मुख्तसर जिंदगी और पुरस्रार मौत के बाद तारीख की गहराइयों में खो गया। कार्टर की दरियाफ्त ने न सिर्फ कदीम मिस्र की तहजीब के बारे में नए राजों को बेनकाब किया बल्कि एक ऐसा खजाना भी दुनिया के सामने लाया जो सदियों से दफन था। इस मकबरे में मौजूद अशिया ने फिरौनों की जिंदगी, इनके मजहबी अकायद और इनके बाद की जिंदगी के बारे में अहम मालूमात दुनिया को फराहम की। लेकिन इस दरियाफ्त के साथ ही कुछ पुरस्कार वाकयात भी शुरू हो गए जो फिरौनों की लानत के नाम से मशहूर हुए। 1922 की इस तारीख साज दरियाफ्त के दौरान कार्टर और इसके साथियों को जब तूत अनख आमून का मकबरा मिला तो वो अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पा रहे थे। मकबरे की दीवारों पर नकूश, सोने के ताबूत, कीमती जेवरात और नायाब अशिया की मौजूदगी ने इस मकबरे को दुनिया के अजीम तरीन आसार कदीमा में से एक बना दिया। ये खजाना ना सिर्फ दुनिया के लिए हैरत का बायस था बल्कि एक नए खौफ का आगाज भी था। मकबरे के अंदर मौजूद खजाने की हिफाजत के लिए कदीम मिस्र के लोग अपनी खास रसूमात और दुआओं का सहारा लेते थे। लेकिन जब इन अशिया को बाहर निकाला गया तो एक सिलसिला शुरू हुआ जो न सिर्फ कार्टर की टीम के लिए बल्कि दुनिया के लिए भी एक खौफनाक तजुर्बा साबित हुआ। कार्टर की टीम ने मकबरे की दरियाफ्त के बाद इसके अंदर मौजूद खजाने को बाहर निकालने का काम शुरू किया, लेकिन जल्द ही इन लोगों को अजीबोगरीब मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लॉर्ड कार्नरून जो इस मुहिम के माली मुआविन थे, एक पुरस्रार बीमारी का शिकार हो गए। उनके गाल पर एक मच्छर के काटने से इन्फेक्शन हुआ जिसने जल्द ही पूरे जिस्म को अपनी लपेट में ले लिया। वो शदीद बुखार और दर्द से तड़पते रहे और चंद दिन बाद उनकी मौत हो गई। हैरत अंगेज तौर पर जब उनकी लाश का मुआयना किया गया तो उनके गाल पर मौजूद जख्म बिल्कुल उसी जगह था जहां तूत अनख आमून की मम्मी के चेहरे पर एक जख्म था। लॉर्ड कार्नरून की मौत के बाद उनके भाई एबी ग्रिफिन को भी गैर मामूली हालात का सामना करना पड़ा। एक दिन वो अपनी गाड़ी में सफर कर रहे थे जब अचानक गाड़ी का कंट्रोल खो बैठे। गाड़ी तेजी से एक गहरी खाई में जा गिरी, लेकिन ये हादसा उस वक्त खौफनाक हो गया जब ईबी के जिस्म को गाड़ी के अंदर से जला हुआ पाया गया। हैरानकुन बात यह थी कि गाड़ी के अंदर आग का कोई निशान नहीं था, लेकिन ईबी का जिस्म बिल्कुल खाकिस्तर हो चुका था, जैसे किसी ने अंदर से इसे जला दिया हो। नाज़रीन ग्रामी, इसके अलावा कार्टर के सेक्रेटरी रिचर्ड बैथल की मौत भी इंतहाई खौफनाक और पुरस्रार थी। एक रात वो अपने कमरे में सो रहे थे जब अचानक कमरे में अजीबोगरीब आवाजें सुनाई देने लगी। इनके बिस्तर के नीचे से धुआं निकलने लगा और कमरा धुएं से भर गया। वो जान बचाने के लिए भागने लगे, लेकिन जैसे ही दरवाजा खोलने की कोशिश की, दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया। उनकी चीखें सुनने वाले लोग दरवाजा तोड़कर अंदर पहुंचे तो उन्होंने रिचर्ड को जमीन पर बेजान पाया। उनके चेहरे पर शदीद खौफ के आसार थे और उनकी आंखें खुली की खुली रह गई थी। इसके अलावा डॉक्टर बेकर जो मकबरे की खुदाई के दौरान साइंसदानों की टीम का हिस्सा थे, इनकी मौत भी इंतहाई खौफनाक तरीके से हुई। वो अपनी लैब में काम कर रहे थे जब अचानक उनके सामने एक पुराना नक्काशी वाला आईना टूटकर गिर पड़ा। जैसे ही आईना टूटा, कमरे में अजीब सी सर्दी फैल गई और डॉक्टर बेकर का जिस्म आहिस्ता आहिस्ता मुंजमद होने लगा। वो अपनी जगह पर खड़े रह गए और उनके जिस्म पर बर्फ की तह जम गई। चंद लम्हों में उनका जिस्म मुकम्मल तौर पर बर्फ में तब्दील हो गया और वो यख बस्ता होकर मर गए। नाज़रीन ग्रामी, ये तमाम अमवात ना सिर्फ पुरस्रार थी बल्कि इनमें खौफ और दहशत का उनसर भी नुमाया था। फिरौन की लानत ने इन लोगों को ना सिर्फ मारा बल्कि इन्हें दर्दनाक और वहशतनाक तरीके से मौत के घाट उतारा गया, जिसने लोगों के दिलों में हमेशा के लिए खौफ की कैफियत पैदा कर दी। इन पुरस्रार अम्बात के बाद तूत अनख आमून की ममी का राज मजीद गहरा हो गया
اور کئی دہائیوں تک کوئی بھی اس لعنتی خزانے کے قریب جانے کی جرات نہ کر سکا۔ مگر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، جدید سائنس اور ٹیکنالوجی نے انسانوں کو ایسے ہتھیار فراہم کیے جو ناقابل تصور تھے۔ 21ویں صدی کے آغاز میں کچھ بے خوف سائنسدانوں نے ایک نیا اور انتہائی خطرناک تجربہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ توت عنخ آمون کی ممی کو دوبارہ زندہ کرنا چاہتے تھے۔ یہ پروجیکٹ ایک خفیہ اور محفوظ لیبارٹری میں سر انجام دیا گیا، جہاں جدید جینیاتی انجینئرنگ، بائیو میڈیکل ٹیکنالوجی اور دیگر پیش رفتہ آلات کا استعمال کیا گیا۔ اس تجربے کے پیچھے وہی جذبہ تھا جو ہمیشہ سے انسانی تجسس کو تحریک دیتا رہا ہے، اور وہ تجسس ہے ماضی کے رازوں کو جاننے کی کوشش۔ لیکن اس بار یہ تجربہ نہ صرف تاریخ کو زندہ کرنے کی کوشش تھی، بلکہ ایک ایسے راز کو بے نقاب کرنے کی بھی کوشش تھی جو صدیوں سے چھپا ہوا تھا۔ اس پروجیکٹ کو انجام دینے والی ٹیم میں دنیا کے بہترین سائنسدان شامل تھے، لیکن یہ کوئی عام سائنسدان نہیں تھے۔ ان میں سے کئی نے ان پراسرار اموات کی داستانیں سن رکھی تھی جو توت عنخ آمون کے خزانے کو چھیڑنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ان میں سے کئی سائنسدان ان اموات کو اتفاقیہ سمجھتے تھے، لیکن کچھ کو یقین تھا کہ وہ ایک ناقابل تصور خطرے کا سامنا کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن جدید سائنس کی طاقت اور انسانیت کی ترقی کی خواہش نے ان کے دلوں میں موجود خوف کو پیچھے دھکیل دیا۔ یہ تجربہ انتہائی احتیاط کے ساتھ شروع کیا گیا۔ سائنسدانوں نے ممی کے ڈی این اے کو دوبارہ فعال کرنے کی کوشش کی، اس امید میں کہ وہ ہزاروں سال پرانے جینز کو دوبارہ زندہ کر سکیں گے۔ لیکن جیسے ہی تجربہ آگے بڑھا، لیبارٹری میں عجیب و غریب واقعات شروع ہو گئے۔ کمرے کی دیواروں پر سائے نمودار ہونے لگے، آلات خود بخود جلنے لگے، اور ہوا میں ایک غیر مرئی بوجھل پن کا احساس ہونے لگا۔ ممی کے چہرے پر عجیب و غریب تاثرات تھے۔ لیبارٹری کے اندر موجود لوگوں کی حالت غیر ہونے لگی۔ ایک سائنسدان نے اچانک چیخیں مارنا شروع کر دی اور ان کی آنکھوں سے خون بہنے لگا۔ دوسرا سائنسدان بے ہوش ہو گیا اور دوبارہ کبھی ہوش میں نہیں آیا۔ جیسے ہی ممی کو زندہ کرنے کی کوششیں کی گئی، فرعون کی لعنت دوبارہ فعال ہو گئی۔ سائنسدانوں کی ٹیم کے کئی اراکین پراسرار حادثات کا شکار ہو کر مرنے لگے۔ کچھ لوگوں نے لیبارٹری چھوڑنے کی کوشش کی، لیکن جیسے ہی وہ دروازے کے قریب پہنچے، دروازہ خود بخود بند ہو گیا اور انہیں اندر ہی قید کر دیا گیا۔ کچھ کی موت دل دہلا دینے والے طریقے سے ہوئی۔ کسی کا جسم اچانک آگ کے شعلوں میں جل گیا تو کسی کا جسم برف کی طرح منجمد ہو گیا۔ آخرکار اس پراسرار تجربے کو روک دیا گیا۔ فرعون کی ممی کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش ناکام رہی، لیکن اس کوشش نے ایک نئی لعنت کو جنم دیا۔ اس پروجیکٹ کے بعد اس مہم میں شامل ہونے والے تقریباً تمام افراد پراسرار طریقے سے مر گئے، اور دنیا کو یہ سبق ملا کہ کچھ راز ہمیشہ چھپے رہنے کے لیے ہوتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ اس طرح کے پراسرار واقعات پر مبنی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔